अस्सलामुअलैकुम। जिस घड़ी बंदे के नसीब संवरते हैं, कुछ लोग उस वक्त तकिए पर सर रखे सो रहे होते हैं और कुछ लोग उस वक्त मुसल्ले पर सर रखकर रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत ताबीर पाते हैं। आपका मुस्तकबिल आपका मुंतजिर है। रात के आखिरी पहर उसे पा लीजिए, उसे संवार लीजिए। अल्लाह ताला का इरशाद है, उसका तर्जुमा है, और रात के कुछ हिस्सा में तहज्जुद पढ़ लिया करो जो आपके हक में जायद चीज़ है। क्या अजब के आपका रब आपको मुकामे महमूद में जगह दे। ये मुकामे महमूद मुकामे शिफाते कुबरा है, जिस पर क़यामत के दिन फायज होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की बख्शिश करवाएंगे। जब आपके पास दुनिया का हर काम करने की ताकत है, तो फिर नमाज अदा करने की ताकत क्यों नहीं है? थोड़ा सोचिएगा। गहरी खामोशी, तहज्जुद का वक्त, एक तवील सजदा और अल्लाह से हजारों बातें। और तहज्जुद तो वो नमाज है जिसमें इंसान रात के अंधेरे में अपने अल्लाह से मुलाकात करता है। वो नींद से बेदार होकर अपने रब के आगे झुकता है। लेकिन ज़रूरी नहीं कोई तहज्जुद पढ़ता हो तो सिर्फ अपनी मोहब्बत मांगता हो, क्योंकि वो जो अल्लाह है ना, उसकी मोहब्बत में बड़ा सुकून है। और तहज्जुद की तौफीक भी उसे ही मिलती है जिसने अल्लाह को राज़ी करना होता है। तहज्जुद के वक्त का सुकून सिर्फ वही समझ सकते हैं जिसने तहज्जुद में अल्लाह से बातें की हों, जिसने तहज्जुद की नमाज में भी दुनिया की नहीं अल्लाह की मोहब्बत मांगी हो। तहज्जुद वो नमाज होती है जो हमें हमारे अल्लाह के बहुत करीब कर देती है। और तहज्जुद में मांगी गई दुआओं पर कुन फाया कून की बारिश होती है। और कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, अपने रब को गिड़गिड़ाते हुए और छुपके छुपके पुकारा करो। और क्या आप परेशान हैं? क्या आप तकलीफ में मुब्तला हैं? क्या कोई दुख सुनने वाला नहीं? क्या कोई हाजत रवा नहीं? परेशान ना हो। रात के आखिरी पहर में आपके लिए एक ऐसी घड़ी मौजूद है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे ज़्यादा आपके करीब होता है। शारक तक का फासला भी नहीं रहता जब वो तुमसे हम कलाम होता है, तुम्हें सुनता है बहुत गौर से, और फिर तुम्हें अपनी आगोश रहमत में समेट कर तुम्हारी बेसकूनी बेचैनी को तुमसे कोसों दूर कर देता है। और पता है वो मुबारक घड़ी कौन सी है? तहज्जुद की, जिसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा बुजुर्गों बरतर परवरदिगार हर रात आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है, और जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज़ देता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे, मैं उसकी दुआ कबूल करूं। कौन है जो मुझसे सवाल करे, मैं उसको उसकी मतलूबा चीज़ अता करूं। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्श दूं। बेशक वो बेहतरीन सुनने वाला है, परेशानियों और तकलीफ़ों को दूर करने वाला। तहज्जुद की खामोशी में ज़ारों ज़ार बहते हुए आंसुओं का शोर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी कर लेता है। दिन के उजालों में ज़ब्त की गई सिसकियों की कहानी जब रात के सुनाटों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सुनाई जाती है ना, तो वो तड़पती हुई आओ पुकार किसी भी रुकावट के बगैर अल्लाह ताला के पास पहुंच जाती है। जब रात भर तुम्हारी आंखों में नींद नहीं उतरती और तुम बेसकूनी की हालत में अपने खालिक के रूबरू सजदा रेज़ हो जाते हो, वही एक ऐसा लम्हा होता है जब तुम उसकी मोहब्बत को सांस से ज़्यादा अपने करीब पाते हो। तुम सोचते हो कि बेसकूनी सज़ा है, मगर दर हकीकत वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात का मुख्तसर सा ज़रिया होती है। वो तुम्हें चुन लेता है और तब तुमसे भी ज़्यादा उसे तुमसे मुलाकात का इंतज़ार होता है। और जब तुम दुनिया को छोड़कर उसके पीछे भागते हो तो वो भी तुमसे ज़्यादा तेज़ी से भागकर तुम्हारी जानिब आता है। तुम एक मर्तबा उसको पुकारते हो और वो 100 मर्तबा तुम्हारी पुकार का जवाब देता है। तुम उसे चंद लम्हों की मोहब्बत देते हो, वो तुम पर सारी उम्र के लिए अपनी मोहब्बत निछावर कर देता है। तुम्हारी बेसकूनी को ही ऐसे सुकून की वजह बना देता है कि जो नहीं होना होता वो भी हो जाता है।
تکلیف میں درد سے اللہ رب العزت کی پہچان ہوتی ہے، اور یہ تڑپ ہی ہے جو تمہیں تہجد تک کھینچ لاتی ہے۔ وہ محبت ہی کیا جس کو رات کے آخری پہر میں رو رو کر اللہ سے نہ مانگا گیا ہو۔ جو تہجد قضا نہیں کرتے، اللہ ان کی محبت بھی کبھی قضا نہیں ہونے دیتے۔ اللہ رب العزت ان سسکیوں کو کبھی خالی نہیں جانے دیتا جو کائنات سے لا تعلق ہو کر رات کے آخری پہر اسے سنائی جاتی ہیں۔ بے شک میرا رب ہر درد کو سمیٹ لیتا ہے۔ اللہ رب العزت تو فرماتا ہے کہ دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ وہ تو مہربان ہے، مہربانیاں کرنے والا ہے۔ وہ تو عطا ہے ناممکن کے اس پار کی چیزیں عطا کرنے والا ہے جو تمہاری عقل میں بھی نہیں آ سکتی۔ وہ تو کن کا مالک ہے، صدیوں کا کام لمحوں میں کرنے والا۔ وہ تو رحیم ہے، رحم کرنے والا۔ وہ تو غفور ہے، گناہوں کی بخشش کرنے والا۔ جب دن کی روشنی آہستہ آہستہ گھٹنے لگتی ہے اور رات کی تاریکی بڑھتے بڑھتے چاروں جانب چھا جاتی ہے، پھر اللہ رب العزت افق سے روشنی کا ذریعہ بناتا ہے اور اس تاریک رات کے آخری حصے کے ختم ہوتے ہی دونوں جہانوں کو اپنے نور سے روشن کر دیتا ہے۔ وہ تو دونوں جہانوں کی روشنیوں کا خدا ہے، پھر وہ تمہیں اندھیرے میں کیسے رہنے دے گا؟ وہی تو ہے جو رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے۔ وہی تو ہے جس کا طواف آفتاب و ماہتاب کرتے ہیں۔ وہی تو ہے جو ایک اشارے سے مقدر بدل کر پستی سے حیرت انگیز بلندیوں تک لے جاتا ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ بندوں کے لیے رحمت کا جو در کھولتا ہے اسے کوئی بند نہیں کر سکتا، اور جسے وہ بند کر دے اس کے بعد کوئی ہے جو اسے کھولنے والا ہو؟ کوئی نہیں۔ وہ ہے جو مالک کائنات ہے، اور وہی تو ہے جو بادشاہ معجزات ہے۔ پھر تم ان لوگوں کی باتوں میں آ کر مایوس کیوں ہو جاتے ہو جن کا اختیار کچھ بھی نہیں؟ تم جس سے مانگتے ہو اس کی دسترس میں تو دونوں جہاں ہیں۔ وہ جب چاہے جیسے چاہے تمہیں نواز سکتا ہے۔ وہ حاکم ہے، یعنی حکم دینے والا، اسے سوچنے کی پھر کیا ضرورت؟ وہ تو تم سے فرماتا ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ جو لوگ یقین نہیں کرتے ان کی وجہ سے تم ڈھیلے پڑ جاؤ۔ تمہاری روتی ہوئی آنکھیں دیکھ کر اللہ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکال دے گا۔ جو دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ کبھی قبول نہیں کی جائے گی۔ جس پکار کا جواب ابھی تک نہیں دیا گیا، مایوس نہ ہو جانا کہ اس پکار کو کبھی نہیں سنا جائے گا۔ وہ اپنے بندے کی تڑپ اور تکلیف کو کبھی ضائع نہیں کرتا۔ تمہارا صبر گرتے آنسو اور مسلسل اسی سے مانگا ہی تو ہے۔ وہ تمہاری دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ صبر آزما رہا ہو سکتا ہے وہ دیکھنا چاہتا ہو کہ میرا بندہ مایوس تو نہیں ہو جاتا۔ جب بے بسی کے ساتھ جھولی اس کے در پہ لے جاتے ہو تو وہ کیسے نہیں سنے گا؟ میرا اللہ پاک کتنا پیار کرنے والا اور مہربان ہے، وہ کبھی بھی تمہیں خالی نہیں لوٹائے گا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ سکون تمہارے قریب ہو جائے تو تم اللہ کے قریب چلے جاؤ اور توکل رکھو، تمہاری ہر مراد، ہر فریاد کا جواب ضرور آئے گا اور تمہارے حق میں آئے گا، اور وہ جب تمہیں خود تک لے آتا ہے تو تمہیں تم تک بھی لے جاتا ہے۔ وہ آداب دعا انہی کو سکھاتا ہے جن کے مقدر میں قبولیت لکھ دیتا ہے، اور جب وہ معجزے کرتا ہے اور ان معجزوں کی شدت کو بہرا بھی سن سکتا ہے اور اندھا بھی دیکھ سکتا ہے۔ ایسا کوئی کام نہیں جو تمہارے رب کے لیے ناممکن ہو۔ اور تمہیں لگتا ہے رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے اور ہر شخص سکون کی نیند سو رہا ہے تو تمہیں بلا وجہ ہی تڑپ اور محبت جگائے ہوئے ہیں؟ نہیں، یہ تڑپ اللہ نے پیدا کی ہے۔ حضرت رابعہ بصری کی نماز تہجد کی 2 انمول دعائیں: یا اللہ رات آ گئی، ستارے چمک اٹھے، دنیا کے بادشاہوں نے اپنے دروازے بند کر لیے، یا اللہ تیرے در کا دروازہ ابھی بھی کھلا ہے، میں تیرے در پر مغفرت کا سوال کرتی ہوں۔ یا اللہ جس طرح تو نے آسمان کو زمین پر گرنے سے روکا ہوا ہے، اسی طرح شیطان کو مجھ پر مسلط ہونے سے بچا۔ تہجد ہمارے لیے تمام دکھوں اور تکلیفوں کا علاج ہے۔ اللہ رب العزت نے اتنا سکون کائنات کے کسی وقت میں نہیں رکھا جتنا تہجد میں رکھا ہے۔ تہجد ایسا پردہ ہے جو ہمارے اور ہمارے رب العزت کے درمیان حائل ہونے والے فاصلے سے
उठ जाता है ताकि ना हमारे मांगने में मुश्किल आए और ना अल्लाह की अता देखने में। कुर्ब की इंतहा को पहुंचकर हमारा जिस्म सजदे में गिर जाता है, मगर कुर्बत की इंतहा को पहुंचकर हमारी रूह सजदा रेस हो जाती है। फ़र्ज नमाज़ें मोहब्बत की देन होती हैं, मगर तहज्जुद का सजदा वही करता है जिसने इश्क किया हो। तो अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तहज्जुद तक ले आया है तो जान लें कि उसने हमारे लिए इश्क को चुन लिया है, यानी हमारे लिए खुद को चुन लिया है, और उसने हमारी हर फरियाद पर उनका इरादा बांध लिया है। उठिए, अल्लाह से मुलाकात का वक्त हो चुका है। उठकर तहज्जुद के नवाफिल अदा कर लीजिए और मांग लीजिए अल्लाह से जो कुछ मांगना चाहते हैं। अल्लाह ताला आपको ज़रूर आपकी हर दुआ का मोजज़ा दिखाएगा इंशाअल्लाह।